बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फेवरेट फूड चैनल देखने वाले तमाम व्यूज़ को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज हम बहुत ही मज़ेदार नाश्ते की रेसिपी सीखने वाले हैं। मैं 4 ऐसी रेसिपीज़ आपको बताने वाला हूं जिसको आप ट्राई करके घर में बहुत ही मज़े का रोज़ाना नया नाश्ता रेडी कर सकते हैं, जो कि बहुत ही सस्ती भी हैं, इजी भी हैं और मज़े की भी हैं। जब आप इन रेसिपीज़ को ट्राई करेंगे तो सब लोग ही आपकी तारीफ़ करेंगे और खाने वाले सब लोग अश कर उठेंगे, और आप जब इसको बनाएंगे तो आप खुद भी बहुत इंजॉय करेंगे। वाकई लाजवाब रेसिपीज़ हैं। मेरा नाम मोहम्मद एहसान है। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि फेवरेट फूड चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि हर आने वाली रेसिपी जो है वो टाइम पर आपके पास पहुंच जाए। बोल लेंगे, इसमें हम 3 एग ऐड करेंगे। अब इसमें नमक ऐड कर देंगे, सुर्ख मिर्च ऐड करेंगे, काली मिर्च, दड़ा मिर्च भी ऐड करेंगे, टमाटर बारीक कटे हुए, साथ ही ग्रीन चिली, सब्ज़ धनिए के पत्ते, और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखें, एग और मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब हम फ्राई पैन लेंगे, उसमें कुकिंग ऑयल ऐड करेंगे थोड़ा सा। अब हमने ब्रेड लेनी है और इसको जो हमने अंडा रेडी किया है इसमें मिक्स करके वो आपने फ्राई पैन में ऐड करना है। ये देखें, बिल्कुल इस तरीके से। बहुत इजी है, ये बहुत मज़े का नाश्ता बनता है। आप इसको लाजमी ट्राई कीजिएगा, सब लोग ही इसको पसंद करेंगे, सब छोटे बड़े। देखें, इस तरीके से आपने इसको डिप करके फ्राई पैन में ऐड करना है। अब इसको 2 से 3 मिनट के लिए पकने दें। आंच आपने हल्की रखनी है। अब इसके ऊपर हमने जो एग रेडी किया हुआ है वो इस पे ऐड करते जाएंगे। ये देखिए, कितनी बेहतरीन लुक आ रही है माशाल्लाह। ये देखें माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, इसको देख के ही खाने को दिल कर रहा है। आपने इनको बिल्कुल हल्की आंच के ऊपर पकने देना है ताकि ये अंदर तक पक जाएं बेहतरीन तरीके से और नीचे से सड़ें भी ना। ये देखें माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे अंडे वाले ब्रेड जो हैं बनकर बिल्कुल रेडी हो गए हैं। बहुत ही मज़े के हैं, टेस्टी भी हैं, इनकी खुशबू ही बड़ी आला आ रही है। देखें माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह।
سب سے پہلے ہم ایک پیاز لیں گے، درمیانے سائز کا پیاز آپ نے کٹ کر لینا ہے اس طریقے سے جیسے میں کروں گا۔ یہ دیکھیں بالکل اس طریقے سے آپ نے اس کو کٹ کر لینا ہے۔ یہ دیکھیں پیاز کو ہم نے کٹ کر لیا ہے۔ اب ہم فرائی پین لیں گے، اس میں ہم بٹر ایڈ کریں گے۔ آپ گھی بھی یوز کر سکتے ہیں، کوکنگ آئل بھی یوز کر سکتے ہیں۔ اس کو اچھے سے گرم کر لیں گے، لیکن میں بٹر یوز کر رہا ہوں کیونکہ اس سے ٹیسٹ بہت اعلیٰ آتا ہے آملیٹ کا۔ یہ دیکھیں گرم ہو گیا ہے۔ اب ہم اس میں جو پیاز ہم نے کٹ کیا تھا وہ ایڈ کر دیں گے۔ اب پیاز کو بٹر میں ہم تھوڑی دیر پکائیں گے تاکہ یہ لائٹ گولڈن براؤن ہو جائے۔ زیادہ آپ نے براؤن نہیں کرنا، ہلکا سا براؤن کرنا ہے، اس کا پھر ٹیسٹ بہت اعلیٰ آتا ہے۔ اب اس میں ہم سالٹ ایڈ کر دیں گے ٹیسٹ کے مطابق، کالی مرچ ایڈ کریں گے۔ اب اس کو 2 سے 3 منٹ مزید پکائیں گے۔ یہ دیکھیں یہ بالکل ریڈی ہو چکا ہے۔ اب ہم اس میں 2 ایگ ایڈ کر دیں گے۔ انڈے آپ نے 2 ایڈ کرنے ہیں۔ یہ دیکھیں اب اس کو اچھے سے مکس کر لیں ذرا۔ اب آپ نے اس کو 4 سے 5 منٹ ہلکی آنچ کے اوپر پکنے دینا ہے۔ آنچ آپ نے زیادہ تیز نہیں رکھنی ورنہ نیچے سے یہ سڑ جائے گا، اس لیے آپ نے ہلکی آنچ کے اوپر پکانا ہے تاکہ یہ اندر تک بہترین طریقے سے پک جائے اور نیچے سے سڑے بھی نہ۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ الحمدللہ ہمارا اونین آملیٹ بن کر بالکل ریڈی ہو گیا ہے۔ بہت ہی مزے کا ہے، اس کی خوشبو ہی بہت اعلیٰ آ رہی ہے، دیکھ کے اس کو کھانے کو دل کر رہا ہے۔ آپ اس کو ناشتے میں لازمی یوز کریں، میں ویک میں 2 سے 3 بار اس کو لازمی بناتا ہوں۔ یہ بہت ہی مزے کا بنتا ہے اور آپ کی صحت کے لیے بھی بہت مفید ہے۔ آپ اس کو گھر میں لازمی ٹرائی کریں، یہ بہت انجوائے کریں گے آپ۔
مجھے امید ہے کہ آج کی ریسپی آپ کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی. مجھے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کر کے لازمی بتائیے گا تاکہ میں مزید بہتر سے بہتر آپ کے لیے ریسپیز لے کے آتا رہوں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. پلیز فیورٹ فوڈ چینل کو سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ جائے. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.